आइंदा रोज सुबह 10 बजे हेडक्वार्टर में आने का कहकर मैं रुखसत हुआ और रात 9 बजे राजा त्रिदेव राय के घर पहुंच गया। राजा त्रिदेव मेरा ही मुंतजिर था। खासी देर खुशगपियाँ होती रहीं। खाने के बाद हम फिर असल मौजू पर आए। राजा ने बताया कि उसकी बच्ची तो अमेरिका में तालीम हासिल कर रही है, लेकिन उसकी बीवी और 2 लड़के अभी रांगा माठी में ही हैं। बांग्लादेश गवर्नमेंट उन्हें गिरफ्तार करने की पूरी कोशिश कर रही है ताकि मुझे दबाव में लाकर और ब्लैकमेल करके बांग्लादेश आने पर मजबूर किया जाए। पाकिस्तान से वफादारी के जुर्म में मुझे फांसी पर लटकाने के आर्डर पहले ही जारी हो चुके हैं। मेरा अभी तक अपनी फैमिली और अपने कबीले से कोई राब्ता नहीं हो सका। मैं चाहता हूँ कि मेरी फैमिली और छोटा लड़का यहाँ आ जाए और बड़ा लड़का वहीं रहे, जिसके लिए कबीले की सरदारी का फरमान मैं यहाँ से लिख कर भेज दूँ ताकि उसे कबीले का बाकायदा सरदार तस्लीम कर लिया जाए और वह बांग्लादेश की हुकूमत से मुज़ाकरात करने की पोजीशन में हो जाए। मैंने वज़ीर आज़म से इस ख्वाहिश का तज़किरा किया और उन्होंने मसूद महमूद के ज़िम्मे ये ड्यूटी लगा दी। मुझे कतई इल्म नहीं था कि तुम भी इसके लिए चुने जाओगे, इसलिए मैं अपने दफ्तर में मसूद महमूद के हमरा तुम्हें देखकर हैरान रह गया था। यकीन मानो मुझे तुम्हारा नाम भी ठीक तरह से याद नहीं। वो तो मसूद महमूद ने बताया तो मुझे याद आया। राजा तेरे देव ये कहकर खुश हो गया। उसके चेहरे पर अब एक सवालिया निशान था और मैं माजी के उन दिनों में पहुंच गया जब रांगा माठी में उसने मेरे दोस्तों को कई बार मेज़बानी की थी। मुझे ये भी याद था कि चिटागांग में मेरी अस्फहानी में मुलाजमत के शुरू दिनों में ही दफ्तर में एक मुतसिब हिंदू बंगाली इंस्पेक्टर से खटपट हो गई थी, जो बढ़ते बढ़ते इस हद तक पहुंच गई कि उसने खुले लफ्ज़ों में यह कह दिया था कि चिटागांग में अब तुम रहोगे या मैं। अपनी गली में कुत्ता भी शेर होता है। उसने अपनी धमकी का पूरा करने के लिए मेरी रेस्टगाह यानी रेस्ट हाउस के सामने चंद बंगाली गुंडे भी छोड़ दिए थे। ये रेस्ट हाउस रेलवे रोड पर मस्का होटल के सामने वाक़ था। बंगाली गुंडे आते जाते मुझ पर आवाज़ा कसते और मुझे उकसाते कि मैं जी होकर उनसे भिड़ जाऊं और उन्हें मुझे मज़ा चखाने का मौका मिल जाए। मैंने ये बात राजा देवजय को बताई, जो इसी रेस्ट हाउस में ठहरा हुआ था, और इन दोनों दिनों हमारी गाड़ी जमती थी। त्रिदेव अगले रोज़ ही दफ्तर का वक्त ख़त्म होने से पहले ही मेरे दफ्तर के बाहर अपनी जीप में अपने 2-3 मुलाजमों के हमरा आ गया। मैंने इशारे से उसे वो इंस्पेक्टर दिखाया। राजा के 2 आदमी रक्षा लेकर उसके पीछे लग गए। अगले रोज़ वो इंस्पेक्टर दफ्तर नहीं आया। चंद रोज़ बाद पता चला कि किसी जहरीले कीड़े के काटने से उसकी मौत वाक़ हो गई थी। कीड़े के काटने का निशान उसकी गर्दन पर था। उसने त्रिदेव को इस बारे में बताया तो सिर्फ उसने ही डिज़र्व इट कहकर गुफ्तगू का मौजू बदल दिया। आज वही दोस्त मुझसे मदद का तलबगार था। मैंने राजा को कहा कि मैं इस काम के लिए आखिरी हद तक जाने को तैयार हूँ, लेकिन इसके लिए मेरी कुछ शर्तें हैं। अव्वल ये कि मैं FSF या किसी भी सरकारी इदारे की एआनत और मदद के बगैर अपने वसाइल से ये काम अंजाम दूँगा। नंबर 2, मुझे मुख्तलिफ नाम से एक पासपोर्ट चाहिए जिसका किसी को इल्म नहीं होना चाहिए, क्योंकि मेरे महकमे की तरफ से मुझ पर मुल्क से बाहर जाने की 1 साल के लिए पाबंदी है। नंबर 3, मुझे इस काम को अंजाम देने के लिए खासी माकूल रकम चाहिए, क्योंकि इस मिशन के लिए मैं अपने आजमूदा साथियों को शामिल करूंगा। और आखिरी और चौथी शर्त यह है कि तुम मसूद महमूद को ये कह दो कि फ़िलहाल तुमने अपना इरादा बदल दिया है। राजा त्रिदेव ने मेरी सारी शर्त मान ली। दरअसल उसे खुद भी FSF पे भरोसा नहीं था, क्योंकि मामला सिर्फ रांगा माठी तक पहुंचने तक नहीं बल्कि उसकी फैमिली को बाहिफाजत और खुफिया तौर पर पाकिस्तान लाने का भी था। राजा ने मुझे 5,000 रुपये सफ़र की तैयारी के लिए दिए और कहा कि आज से 10वें दिन मैं उसे कराची में जिम खाना क्लब के सामने कसरे नाद में मिलूँ। वहाँ एक दिन में वो मेरी मर्ज़ी के मुताबिक पासपोर्ट, अपने खतूत और ज़रूरी रकम फ्राहम कर देगा। ये रात मैंने फिर राजा सरफराज के साथ बसर की। दूसरे रोज़ 10 बजे मैं FSF के हेडक्वार्टर गया, जहां मुझे बताया गया कि ये मिशन फ़िलहाल मनसूख कर दिया गया, लिहाजा मेरी ज़रूरत नहीं है। रावलपिंडी सदर से मैंने बैंक रोड और कश्मीर
روڈ کے کراسنے کے بالکل قریب فروخ اسپورٹ سے لانگ بوٹس اور سفری ضرورت کی چند اشیاء خریدیں اور شام تک پشاور پہنچ گیا۔ اس مہم پر جانے کے لیے میں نے ذہن میں ایک خاکہ تیار کیا تھا۔ اس کی تفصیلات اور مختلف ممالک سے گزرتے ہوئے پیش آنے والے ہر ممکن رکاوٹ کو عبور کرنے میں دشواریوں کو پیش نظر رکھ کر میں نے اپنی طرف سے ایک مکمل فول پروف پلان ترتیب دے دیا۔ پاسپورٹ ملنے پر میں سیدھا ڈھاکہ بھی جا سکتا تھا، لیکن میں 76ویں کے آغاز میں بنگلہ دیش جانے والے پاکستانی کو جن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا، اس کی گواہی وہاں جانے والے پاکستانی اور پاکستانی سفارتی عملے کے ارکان دے سکتے ہیں۔ بنگلہ دیش کی پاکستانیوں سے نفرت عروج پر تھی۔ پورے بنگلہ دیش پر عملاً بھارت کا راج تھا۔ مشرقی پاکستان کو بنگلہ دیش بنا کر مشرقی پاکستان بھارت کی غلامی میں آ چکے تھے۔ مجیب الرحمان کی غداری، جسے بنگالیوں نے اپنی نجات دہندہ سمجھ کر آنکھوں پر اٹھا لیا تھا، جب کھل کر سامنے آئی تو سوائے مجیب کی بیٹی حسینہ واجد کی جو لندن میں تھی، مجیب کے سارے خاندان کو گولیاں مار کر ختم کر دیا گیا اور اس کا ہر دل عزیز لیڈر، اس کے خاندان کی لاشیں کئی روز بے گور و کفن اس گھر میں پڑی رہیں۔ کہا جاتا ہے کہ ان لاشوں میں کیڑے پڑ گئے تھے اور تعفن کی وجہ سے گرد و نواح میں رہنے والے لوگ گھر چھوڑ گئے۔ میں نے اپنے پلان میں اپنے آزمودہ ساتھیوں یعنی دلی میں بشیر کی گریج کے لڑکوں اور کینسر کو شامل کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ یہ وہ جری بہادر تھے جو جان پر کھیل جانے کو معمولی بات سمجھتے تھے، لیکن ان کی سب سے بڑی دشواری بھارتی پاسپورٹ کا حصول تھا۔ اس سیکولر ملک میں جہاں سب شہروں سے بلا تفریق یکساں برتاؤ کا پرچار کیا جاتا، مسلمانوں کو آزادی سے سانس بھی لینے کی اجازت نہیں تھی، حتیٰ کہ عدالتوں میں چاہے وہ مجسٹریٹ ہوں یا جج کی صرف رہائش نمائشی طور پر گواہوں کو ان کے مذہب کے مطابق قرآن مجید، انجیل، گیتا اور گرنتھ پر ہاتھ رکھ کر قسم کھانے کی اجازت ہے۔ باقی سب کام یعنی تفتیش سے جیل تک مسلمانوں سے صرف مسلمان ہونے کی پاداش میں ایسا ناروا سلوک کیا جاتا ہے کہ اللہ مان الحفیظ۔ میں پاکستان سے دلی خط بھی نہیں لکھ سکتا تھا۔ اس کی وجہ میرے سابقہ محکمے کی مجھ پر نگرانی کی نظر عنایت اور دوسری وجہ بھارتی محکمہ ڈاک میں پاکستان سے آنے والی ڈاک سینسر ہونے کا باعث تھی۔ میں نے جو پروگرام ترتیب دیا وہ بڑا کٹھن اور بڑے لمبے روٹ سے ہوتا ہوا رانگا مانٹھی پہنچنے کا تھا۔ میں نے اپنے دوست اور ہوٹل کے مالک بابر خان سے چند روز کی رخصت لی اور 12 روز کے بعد کی تاریخ کا لکھا ہوا استعفیٰ بھی دے دیا اور کہا کہ اگر 10 روز میں واپس نہ پہنچ سکا تو پھر میرا یہ استعفیٰ منظور کر لینا۔ دراصل ان دنوں حالات ہی کچھ ایسے تھے کہ ہر لمحے بے یقینی کا عالم طاری تھا۔ کسی کو بھی کچھ علم نہ تھا کہ سیاسی طور پر اگلے روز ملک میں کیا ہونے والا ہے۔ راجہ تریودرائے نے بھی پہلے ایس کی خدمات حاصل کیں اور پھر میرے ایک اشارے پر اپنی ملازمت کو محفوظ کر لیا۔ میرے گھریلو حالات پہلے سے بہت زیادہ ناگفتہ ہو چکے تھے۔ زندگی کی ہر دوڑ میں کامیابیوں نے میرے قدم چوکے، لیکن اس دوڑ میں شکست پس شکست کھا رہی تھی۔ میں آپ کا دوست محمد شاکر آپ کے لیے حاضر ہوا ہوں تیسری ایپیسوڈ لے کر۔ اگر میری یہ ایپیسوڈ آپ کو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے۔